आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। अवाम की कुर्बानी, तसादुम की परेशानी और ईद मुबारक, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांजेब। कल ईद कुर्बान है तो मेरी और टीम न्यूज बीट की तरफ से आप सबको ईद की मुबारकबाद। कल ईद पर तो जानवरों की कुर्बानी होगी, लेकिन हमारे यहाँ चूंकि कुर्बानी से पहले कुर्बानी की रस्म चली आ रही है, तो कभी किसी हुकूमत के खात्मे की सूरत में होती है, कभी ये -1, कभी किसी को घर भेजने की सूरत में होती है, और कभी ये कुर्बानी अवाम का खून निचोड़ने की सूरत में भी होती है। इसलिए हुकूमत ने खुद कुर्बानी देने के बजाय ईद से पहले अवाम से ही कुर्बानी लेने का इकदाम बजट की सूरत कर दिया है। वैसे तो कुर्बानी के लिए तेज छुरी इस्तेमाल करने का हुक्म है, लेकिन हुकूमत ने ये तकल्लुफ भी नहीं किया और जालिमाना टैक्सों की कुंद छुरी से ही अवाम को कुर्बान कर दिया है। कल ईद पर भी मौसमी और अनाड़ी कसाई दिहाड़ियां लगाते नजर आएंगे, तो बजट के जरिए हुकूमत ने भी अनाड़ी और मौसमी कसाई का ही किरदार अदा किया है। वैसे हुकूमती कुर्बानी और लोगों की कुर्बानी में एक चीज मुश्तरक जरूर है कि हुकूमत ने जो कुर्बानी भारी भरकम टैक्स लगाकर की है, इससे तो वो कौमी खजाना भरने की कोशिश करेंगे, और जो कुर्बानी कल अवाम देंगे ना, उससे वो अपने फ्रीजर्स भरेंगे। ये अलग बात है कि ना सरकारी कुर्बानी से किसी आम आदमी को फायदा होगा और ना ही बकरों की कुर्बानी से किसी मुस्तहिक को फायदा होगा। इस ईद पर भी हम जानवर कुर्बान कर लेंगे, दिखावा भी कर लेंगे, गोश्त भी आपस में एक्सचेंज कर लेंगे, टिक्के, कबाब और रान भी रोस्ट करवा लेंगे, लेकिन इस कुर्बानी की ईद के असल पैगाम और रूह को भूल जाएंगे। कुर्बानी की ईद का असल पैगाम अपनी अनाह को कुर्बान करना है, अपने लालच को कुर्बान करना है, अपनी बिला वजह आने वाला जो गुस्सा है उसको कुर्बान करना है, बदला लेने की सोच को कुर्बान करना है, इंतकाम की सोच को कुर्बान करना है, मामलात में अकरबा परवरी और सिर्फ अपनों को नाजायज फायदा देने की जो सोच है उसे कुर्बान करना है, इंतहा पसंदी और लड़ाई झगड़ों की सोच को कुर्बान करना है, दौलत की हवस को कुर्बान करना है। तो क्या हम ये कुर्बानियां देकर अपने माशरे को सही मायनों में एक इस्लामी माशरा बना सकते हैं? और फिर मुल्की और सियासी महाज पर भी सिर्फ और सिर्फ तसादुम का राज ही है। हुकूमत का अपोजिशन से तसादुम है, एक सूबे का वफाक से और वजीर आजम से तसादुम है, इसी सूबे के वजीर आला का अपने ही सूबे के गवर्नर से तसादुम है, अदलिया, हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट के तसादुम का अलग ही एक ट्रायंगल चल रहा है। तो क्या इस ईद पर बतौर कौम हम इस जारी तसादुम और टकराव की कुर्बानी देकर आगे बढ़ सकते हैं? आज के प्रोग्राम में इस पे भी बात करेंगे, लेकिन पहले लेंगे ब्रेक। आप देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। और प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की MNA हैं शानदाना गुलजार साहिबा, MQM की MNA हैं आसिया इसाक साहिबा, और PMLN से हमें माइजा हमीद ने ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम और बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका, और सबको बहुत बहुत ईद मुबारक भी। तो माइजा आपसे शुरू करते हैं, फाइलर हैं आप या नॉन फाइलर हैं, पहले ये बताइए। फाइलर हूँ। फाइलर हैं, मैंने कहा पूछ लूँ ना कि वो ये ना हो कि जो फाइलर है उसको डबल ईद की मुबारकबाद देनी है और जो नॉन फाइलर है उसको शायद ईद की मुबारकबाद भी ना दे रही हो। आपकी हुकूमत ने नॉन फाइलर्स के ऊपर बड़ा सख्त हाथ रखा हुआ है। देखिए मेरी बात सुना, अगर हम जो इकोनॉमी है उसको, जो फाइलर्स नहीं है उनको हम लेट गो करते रहेंगे तो कब तक जो है ये मुल्क चलेगा, किस तरह जो है वो आवाम के खर्चे पूरे होंगे। मैं ये समझती हूँ कि अगर एक रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न के तौर पे अगर हमें काम करना चाहिए और हमें इकोनॉमी को जो है वो रिकॉर्ड पे लाना चाहिए, तो इसमें कोई बुरी बात नहीं है। मैंने वो बहुत देखा, उनको फाइलर बनाएं तो बहुत मसला हल हो जाए। आई थिंक कि ये एग्जांपल बनेगी, बहुत से लोग ऐसे होंगे जो पकड़े भी जाएंगे, जो सामने भी आएंगे। तो मैं ये समझती हूँ कि इट्स अ बिगिनिंग, तो इट शुड स्टार्ट फ्रॉम समवेयर। ये नहीं होना चाहिए कि अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी जो है इसी तरह चलती रहे। हमारा जिस तरह का जिन हालात में हम आए हैं और आपको पता ही है, तो इसमें जो है क्राइसिस मैनेजमेंट पहले है। बड़े क्राइसिस है वाकई। मैं तो शुक्र कर रही हूँ कि बजट में ये नहीं है कि जो नॉन फाइलर है वो बकरा नहीं खरीद सकता या उसको महंगा बकरा मिलेगा। आजकल मैंने वरना वो बेचारा तो ईद से ही अपने जो देखें नहीं, बात ये है कि देखें किसी ना किसी तरीके से जो है इनको आड़े हाथ लेना पड़ेगा, अदरवाइज ठीक है ये अनपॉपुलर डिसीजन आड़े हाथ आप इनडायरेक्ट टैक्सेस लगा के गरीब को ही ले रहे हैं, उसी को निचोड़ रहे हैं। नहीं देखिए उसमें इतनी सख्त नहीं रही है अब। देखिए जो टैक्स आपने FBR को चाहिए कि टैक्स नेट बढ़ाए ना, आप उसको बढ़ाएं। टैक्स नेट भी बढ़ाने की जरूरत है, इदारों को जो है उनको भी जो है वो प्राइवेटाइज करने की जरूरत है। बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो पिछली हुकूमतें खोखली कर गई मुल्क की, उसको उनको 3 महीने की हुकूमत तो नहीं जल्दी, लेकिन हुकूमत से अभी अपनी ये कहें कि अवाम को मैं समझती हूँ कि अवाम की
कुर्बानी ना करें। पेट्रोल भी तो कम हुआ है, हाँ, 10 रुपए 20 पैसे हुआ, तो अवाम को लेवी कितनी की आपने? दे सकते हैं शहबाज शरीफ लेवी कितनी की आपने? 80 रुपए हो गई है, 30 रुपए बढ़ाई आपने, तो अभी बढ़ जाएगा पेट्रोल। आप ग्रास रूट लेवल पे देखें ना, जिस तरह ट्रांसलेट हो रही है, अगर आपने देखें जो ट्रांसपोर्ट कॉस्ट है या जो फेयर्स हैं वो भी कम होंगे, तो आम आदमी को फर्क पड़ेगा। आपको पता है महंगाई भी 11% हो गई है गालिबन जी, 11% हो गई है, वो भी बहुत कम हुई है, रिकॉर्ड कम हुई है। तो वो जो आपकी कारकर्दगी थी, मैं उस पे आती हूँ, 100 दिन की जो कारकर्दगी थी शहबाज शरीफ साहब ने भी बताई। बात कर रही है ना, तो ईद पे अच्छी बातें भी करनी चाहिए। अच्छी बातें और साहब ने, हम तो चाहते हैं अच्छी बात करें, लेकिन पंजाब में टैक्स फ्री बजट दिया वो तो फिर सरप्लस में बजट है, बिल्कुल ठीक। इस पे आते हैं सबके ऊपर। शानदाना साहिबा, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप फाइलर होंगी, ऐसे ही है ना? मैं तो जी 2003 से फाइलर हूँ, मुझे 22 साल हो गए। आप देख लें कि इस लगता ये है कि हुकूमत ने इस दफ़ा जो नॉन फाइलर्स हैं वो उनकी कुर्बानी का फैसला किया है इस ईद के ऊपर। और ये कल सेनेट की कायमा कमेटी बराए खजाना ने नॉन फाइलर्स के बैरून मुल्क सफ़र पर पाबंदी की तजवीज़ भी मंजूर कर ली है। और चेयरमैन FBR के मुताबिक नॉन फाइलर्स की मोबाइल सिम, बिजली और गैस कनेक्शन भी डिसकनेक्ट किए जाएंगे। वैसे ये अच्छी बात नहीं है शानदाना साहबा कि इनको टैक्स नेट में लाया जाए, लेकिन मसला ये होता है ना कि जो छोटा टैक्स ना दहिंदा है वो कुर्बान हो जाता है और बड़ा भाग जाता है, छूट जाता है वो। आप इस बजट को ज़रा खोल के देखिएगा पारस भी, और आपको समझ आ जाएगा कि सबसे ज़्यादा टैक्सेस इस बजट में आवाम पे डाले गए हैं। एक हाथ में 25 रुपये फालतू दे दिए कि ये लो आपकी तनख्वाह में ज़्यादती, और दूसरे हाथ से 30 रुपये का टैक्स लगा दिया। तो आप पहले अगर 25 रुपये पे गरीब हो रहे थे, अब आप 30 रुपये पे हो रहे हैं। सिस्टम वही है, ये याद रखें। ये तो बहुत क्लियर मैंडेट के साथ PDM पार्ट 2 आई है कि मालदार को मजीद मालदार करना है, गरीब को मजीद गरीब करना है, मिडिल क्लास को स्क्वीज़ करना है, क्योंकि उनको पिछले 76 साल की जो गुलामी है वो ख़त्म होती नज़र आ रही है। आवाम जाग गई है, वो अपने टैक्स के पैसे जो ये बिगड़े हुए औलादे हैं उनकी जो पे उनके कपड़ों पे नहीं देना चाह रहे, वो अपने टैक्सेस के पैसे अपनी औलादें, अपने स्कूल, अपने हस्पताल उस पर खर्च करना चाह रहे हैं। तो ये याद रखिएगा, ये इस बजट की जो आपको लग रही है ना तकलीफ, वो अगस्त में स्टार्ट होगी। क्योंकि मैं कल बजट के डॉक्यूमेंट्स देख रही थी, उन्होंने चालाकी अपनी तरफ से की है, बट क्या कहते हैं, द डेविल इज़ वेरी क्लेवर बट गॉड हैज़ नो यूज़ फॉर हिम। ये जो धक्के लग रहे हैं, जुलाई का महीना तो छुट्टी का महीना होगा, देखें कौन सी महंगाई। PTI झूठ बोल रही थी, अगस्त से जो ये पिंच स्टार्ट होगा, सारी आवाम के छक्के छूट जाने। दूसरा, माजरत के साथ माइजा मेरी कॉलीग है, नेशनल असेंबली में रह चुकी हैं मेरे साथ, लेकिन आई थिंक अगर वो फैक्ट्स एंड फिगर्स सही प्रेजेंट करेंगी कि इस वक्त एक्चुअल महंगाई पाकिस्तान में PDM 1 कितने % पे ले गई है, फिर केयरटेकर गवर्नमेंट जिसको मैगल साहब अंडरटेकर कहते थे वो किस लेवल पे ले गए। आप ग्लोबल फिगर्स देखें, आप नून लीग के या पीपल्स पार्टी के फिगर्स मत देखें, आपको लग पता जाएगा कि इस वक्त मैं इनकी कारकर्दगी पे आती हूँ। मैं ये चाह रही थी थोड़ा सा पहले अपनी ईद के बारे में देना कि फिर ईद 9 मई के बाद आप लोगों ने बड़ा झेल लिया है। अब ईद कैसे मनाएंगी? सादगी से मनाएंगी या आपके इलाकों में जिस तरह रिवायती तरीके से ईद मनाई जाएगी उस तरह मनाएंगी आप? देखें पारस, से तो आपने अभी से सवाल पूछ लिया। 76 साल से मेरा सूबा बलोचिस्तान, नॉर्दर्न सिंध, सदर्न पंजाब, हम झेल रहे हैं जुल्म और ज़्यादती। सेंट्रल पंजाब में तो पहली दफ़ा 9 मई के बाद उन्होंने कभी तकलीफ कोई देखी है। हमने तो सारी उम्र बर्दाश्त किया और लड़े भी, और डट के अपने वतन के लिए लड़े हैं। ईद हमारी हर दफ़ा सादगी से होती है, अपने गांव में होती है, अपने रिश्तेदारों के साथ होती है, क्योंकि ईद का मौका ये नहीं होता कि आप दूसरे का दिल दुखाएं या नए महंगे कपड़े पहने या अच्छे खाने जो आप, और स्पेशली इफ यू आर अ पार्लियामेंटेरियन और आप देख रहे हो कि आपके इलाके में पानी, बिजली, गैस, पानी नहीं है पिछले 76 साल से, तो फिर जेब नहीं देता इंसान को कि हम बड़ाइयाँ करें। कि एक चीज़ आपको ज़रूर बता दूँ, फाइलर नॉन फाइलर पे अगर आप दोबारा सवाल पूछेंगी तो एक डेटा मैं आपको ज़रूर दूंगी कि जब मैं बहुत अच्छी तनख्वाह ले रही थी आज से 5 साल 6 साल पहले, तो मेरा साल का टैक्स होता था 36 लाख। और मियां नवाज शरीफ उस टाइम के प्राइम मिनिस्टर थे और वो घड़ी पहनते थे $4.5 मिलियन की, और उस पे वो टैक्स देते थे पूरे अपने बिजनेस का 5 लाख रुपए। तो मैं 36 लाख रुपए देती थी एक अदना सा वर्कर जो महीने का मेरे 6 लाख तनख्वाह थी, और ये लोग जो $4.5 मिलियन की घड़ी पहनते वो 5 लाख। तो आप समझ जाएं कि फाइलर नॉन फाइलर कितना बड़ा ड्रामा है। आप फाइलर होने के बावजूद भी इतना फ्रॉड कर सकते हैं, पूछेगा कौन? जो सच्चा है उसको जेल में बिठा देते हैं, जो फ्रॉड करते हैं उसको पीएम बनाते हैं। जो शिबली फराज साहब हैं वो कह रहे थे कि कहीं टैक्स लगाने वाले ये शर्त ना रख दें कि फाइलर और नॉन फाइलर्स के लिए कब्रिस्तान भी अलग होगा, और जो नॉन फाइलर है कहीं ये शर्त ना लगा दें वो कि वो शादी भी नहीं कर सकता। तो शिबली फराज साहब को क्या एतराज है? वैसे अच्छी शर्त है।
मुझे तो किसी पर कोई इतराज नहीं है. मैं कहती चोरी मुल्क में ना हो, क्योंकि आपके जो फाइलर्स भी है ना वो सारा पैसा बाहर रखते हैं और यहाँ पे 5 रुपए टैक्स में देते, तो मुल्क पे कौन सा एहसान कर लिया. बिल्कुल ठीक. अच्छा आसिया साहिबा, कराची को गरीब परवर शहर कहा जाता है और ज़ाहिर मेरा ताल्लुक भी कराची से ही है, तो हम वहाँ सुनते थे कि वहाँ पे कराची में कोई भूखा नहीं सोता है, लेकिन अब ये भी सुनने में आ रहा है कि इस कदर महंगाई है कि इस ईद कुर्बान के ऊपर कुर्बानी करना वहाँ के अहले कराची जो है उनके लिए बड़ा मुश्किल हो गया है. और ये भी सुना कि आज शाम को जो कराची में बकरा मंडियां हैं वहाँ से लोग कानों को हाथ लगा लगा कर वापस आ रहे हैं. शुक्रिया पारस. सबसे पहले तो मेरी जानिब से MKM पाकिस्तान की जानिब से आपको और आपके तवज्जुह से पूरे पाकिस्तान को ईद मुबारक. इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला फ़लस्तीन के मुसलमानों और कश्मीर के मुसलमानों को की नुसरत फरमाए और अल्लाह ताला मुस्लिम हुक्मरानों को मुत्तहिद और मुनज़्ज़म करे कि वो अपने मुश्किल में पड़े भाइयों और बहनों के लिए खड़े हो सकें. फिर आपने अभी ये जो बात की, कराची वाकई गरीब परवर शहर है, लेकिन कराची बिल्कुल ब्लीड कर रहा है. मुझे एक बात बताइए कि 16 अगस्त 2022 के बाद में बड़ी तब्दीली आई है आसिया, तो उससे पहले आपको पता है ना कि कराची वालों की ईद जो है वो अल्ताफ़ हुसैन की तकरीर से शुरू होती थी और उसके बाद फिर कुर्बानी की खालें भी वहाँ पे जमा कराई जाती थी. तो अब तो यकीनन कराची वाले जो हैं वो कदर आज़ादी के साथ या ज़्यादा आज़ादी के साथ ईद मनाते होंगे. तो आपने जो अब MKM ज्वाइन की है, आप भी रिवायती तरीके से ईद मनाएंगी या इस दफ़ा कुछ तब्दीली होगी? नहीं, देखें ये बात समझने की है कि MKM पाकिस्तान के हज़ारों की तादाद में शोधा हैं और अभी भी पारस 10-12 साल गुजर जाने के बावजूद भी अभी भी सैकड़ों की तादाद में लापता और असीर साथी हैं. हमारी जो ईदें आती हैं पारस वो जैसे ये पहली ईद थी जो अभी हमारी गुजरी थी जब हमारा मर्जर हुआ है MKM पाकिस्तान में, तो मेरा पूरा दिन जो है वो शोधा की फैमिली और असीर की फैमिली और मिसिंग पर्सनस की फैमिलीज़ के साथ हमारा गुजरता है. हमारे तीनों दिन इसी तरीके से गुजरते हैं. हम ये नहीं कर सकते कि हम अपनी फैमिलीज़ के साथ जाकर एंजॉय करें, नहीं, इसलिए कि वो जो सूखी रोती हुई आंखें हैं, वो जो बच्चों के मासूम जो दिल हैं, वो अपने बाप को, अपने भाई को वो ढूंढते हैं, वो नहीं होते ना, तो हमें उनके साथ खड़ा होना होता है. हमारी ईद इसी तरीके से गुजरी जो है वो और अभी भी गुजरेगी. बिल्कुल इंशाल्लाह बड़ी बेहतरीन गुजरे. अच्छा माइजा, आज आपके ऊपर 1 दिन मुकम्मल हो चुके हैं और पिछले हफ्ते से आपकी जो हुकूमत की 100 दिन की कारकर्दगी उस पर बड़ी बात भी हो रही है. कल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी खिताब किया. तो इस दफ़ा नून लीग की जो हुकूमत है ये 100 दिन की कारकर्दगी के ऊपर इतना एम्फसाइज क्यों कर रही है, क्यों करना पड़ रहा है? आप देखें, एम्फेसिस इसलिए हो रहा है क्योंकि बार बार जो नैरेटिव पुट किया जा रहा है PTI की तरफ से या अपोजिशन की तरफ से कि ये हुकूमत चला नहीं सकेंगे, जो क्राइसिस है पाकिस्तान में उसको हैंडल नहीं कर सकेंगे. तो ये जो चीज़ है, इस नैरेटिव को बहुत मेहनत से मरियम नवाज साहिबा ने पंजाब में भी और शहबाज शरीफ साहब ने मेहनत कर करके जो है हर रोज़ एक प्रोजेक्ट लॉन्च कर रहे हैं. आपके सामने है, मतलब वो एक दिन बैठी भी नहीं है, जिस तरह पहले दिन से वो शुरू हुई हैं. उससे और इनकलाबी प्रोजेक्ट्स कहा जा रहा है उनको. एग्जैक्टली. सो अगर आप कंपेयर करें KPK को, जो असल में इनकलाबी बनते हैं, जो कहते हैं कि हम लोग जो हैं चेंज लाएंगे, 3 आपको पता है टेन्योर हो गए हैं, तो कुछ चेंज आता तो वहाँ भी नजर आता ना, तो वहाँ भी कोई प्रोजेक्ट लॉन्च होता, कोई नाम लिए जाते, कोई हेल्थ यूनिट्स बनते, कोई मोबाइल यूनिट्स बनते, कोई जो है इंटेंसिव केयर यूनिट्स रिवैम्प होते. एक मिनट अभी शंदाना साहिबा ने बात की जो है महंगाई की. देखिए, एक तो फैक्ट है कि जो सरकारी मुलाजमीन है उनकी तनख्वाहें बढ़ाई हैं. दूसरा ये कंसिडरिंग द करंट क्राइसिस जिसमें कहा जा रहा था कि कुछ भी किसी को रिलीफ नहीं मिलने वाला. दूसरा जो है महंगाई बढ़ाने की भी बात करनी है आपने. सेक्टर पे कितना आप मुझे कंप्लीट महंगाई जो है, महंगाई हमने कम की है 3 महीने में जो है महंगाई 11% आई है, ये फैक्ट है. अगर पंजाब में जो रिलीफ प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, हर चीज़ जो है वो रोटी की कीमत को भी जो है मॉनिटर किया जा रहा है, आटे की कीमत को भी मॉनिटर किया जा रहा है, किसानों को भी जो है सब्सिडी दी जा रही है. साउथ पंजाब में एग्रीकल्चर में लोगों को ट्रैक्टर्स फ्री दिए जा रहे हैं, मेडिकल फैसिलिटीज जो हैं दी जा रही हैं. ये 100 दिनों में अगर काम किए जा रहे हैं तो मुझे ये कंपैरिजन करके दिखा देना KPK में कि क्या ऐसा काम 100 दिनों के. अच्छा, जोर क्यों इसलिए पूछ रही हूं, 100 डेज में 2013 से 2018 तक आपने एक प्रोग्राम पेश किया था. 100 डेज देखिए, प्रोग्राम 100 डेज और फिर 100 डेज में बताया था हमने ये
ये कर दिया, हमने लोड शेडिंग खत्म कर दी, हमने पुल बना दिए, सड़कें बना दी, फ्लाईओवर्स बना दिए, हमने बताया था 5 साल के बाद बनाई थी। इस दफा आप मुझे फारस ये बताएं कि 3 साल के बाद मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत गई थी। अनफॉर्चुनेटली उस वक्त तो ये जो इनकलाबी आए थे वो धरने भी देते रहे। फिर जो बात हमें घड़ियों की बात की जा रही है, तो फिर मैं घड़ी पे आई तो चोरियों की बात शुरू हो जाएगी कि कितनी घड़ी कितनी देख के घड़ियां चोरी की गई। तो ये चीजें तो आप देख रहे हैं ना करप्शन लेवल कितना है। उन्होंने कहा, मैं 1 मिनट बात जो वजारतें अवाम पर बोझ हैं और इदारे आप बंद करेंगे वो जो अवाम पर, उन्होंने कहा है, उन्होंने कैटेगोरिकली कहा है। FBR को डिजिटलाइज आप कर सकेंगे? देखिए हम इसी तरफ जा रहे हैं। अब अगर हमने 100 दिनों में ये चीजें करके दिखाई हैं तो इसका मतलब ये है कि अगले 100 दिनों में और जो है बेहतरी आएगी। अब ये आप कहें कि जो इदारों को जो है वो प्राइवेटाइज करना, वो जरूरत है करना, वो जरूरत है करना। कल आगे का भी बताया और बड़ी अच्छी कुछ बातें भी की हैं कि खसारे वाले इदारे हम जो हैं ये खत्म करेंगे और जो मिनिस्ट्रीज अवाम पे बोझ है उनको खत्म किया जाएगा। तो मैं ये कहना चाहिए, मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब हुकूमत को तसलसल से चलने दिया जाए और एक वज़ीर आज़म को तसलसल से नहीं, आप 3.5 साल में घर भेजेंगे हर हुकूमत को, तो फिर आप उनसे कारकर्दगी का हिसाब कैसे मांगेंगे? अगर मियां नवाज शरीफ साहब को पनामा की जगह इकामा पे ना निकाला जाता ना, आई एम श्योर जो तो मैं पीटीआई से कारकर्दगी का सवाल कैसे करूं? उनका भी तो टर्म पूरा नहीं हुआ था। तो पीटीआई की आपको पता है क्या सिचुएशन थी? पीटीआई के खुद जो है हालात इतने खराब थे अंदर से, कोई बंदा जो है उनको देखे नो कॉन्फिडेंस विद इन द हाउस क्यों आती है? या तो कोर्ट जाते ना, कोर्ट में जो है वो कहते। और फिर आप मुझे ये बताएं कि कौन होता है ये कहने वाला कि घड़ी चोर, कहने वाला कि जी घड़ियां जो हैं वो महंगी पहनी है। भाई आप लोग तो ये क्लेम कर रहे हैं, मैं बताऊं पूरा पीटीआई का नैरेटिव ये है कि हम जो हैं इलेक्शन ये जीते हुए। इसके अलावा ये मुझे बता दें कि कोई इनकी मैं आपकी कारकर्दगी पे जरा बात करूं। कोई इनकी चले ये बता दें कि पीडीएम से पहले कितनी इन्होंने कारकर्दगी की। शानदाना साहिबा, कल वजीर आजम ने कौम से खिताब किया, आपने शायद सुना होगा उनका खिताब। तो उनका खिताब सुनकर ऐसे लगा कि अब जल्दी मुल्क में महसूलात और दौलत की जो है ना वो बारिश होने वाली है। तो इतनी कारकर्दगी ये 100 दिन में अपनी बता रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये इतनी ज्यादा क्यों नहीं नजर आ रही है? आप क्यों मुतमईन नहीं है इससे? बहस कभी भी सच के या लॉजिक के बेसिस पे नहीं होता, जज्बात पे होता है कि ये मेरी पार्टी का नैरेटिव है, ये मैंने बेचना है। मैं तो पीटीआई के उन कारकुनान में से हूँ जो अपनी ही पार्टी से अक्सर आर्ग्यूमेंट में पाई जाती है। बिकॉज मुझे जब कब्र में जाना ना, मैंने मियां नवाज शरीफ को या आसिफ जरदारी को या इमरान खान को जवाब नहीं देना, मैंने अपने रब को जवाब देना है। तो इसलिए जब मैं बात करती हूँ किसी टीवी शोबे में, मैं पहले से कुरान पे हाथ रख के कहती हूँ कि जो भी कहूँगी सच कहूँगी, चाहे वो मेरी पार्टी या मेरे लीडर के खिलाफ भी जाए। तो माजरत के साथ अगर आप फैक्ट्स की बात कर रही है ना, तो लेट्स बी वेरी क्लियर ऑन वन थिंग। पीडीएम पार्ट 1 एंड पार्ट 2 कंबाइन करके सारी पार्टियां पिछले 45 साल से पाकिस्तान की इन्होंने बेख निकाल दी है। तो जो लोग 45 साल में पाकिस्तान के लिए कुछ नहीं कर सके, वो आज भी कुछ नहीं कर पाएंगे। याद रखिएगा, ये सारा झूठ है। इन लोगों ने हमारी अच्छा मेरी बात आप बिल्कुल मत मानिएगा। शाहिद खाकान अब्बासी और क्या नाम है मोहम्मद जुबैर और मिफ्ता इस्माइल तो अभी नून लीग को छोड़ के गए हैं ना, वो तो अभी नून लीग को छोड़ के गए हैं। कि उनसे पहले, उनके छोड़ने से पहले जरा उनकी स्पीचेस देख लें कि पीटीआई की गवर्नमेंट 6% ग्रोथ रेट, मतलब इस पर तो कोई बहस बनती नहीं ना, इट इज स्टूपिड। $32 बिलियन पहली दफा पाकिस्तान की हिस्ट्री में रेमिटेंसेज, $34 बिलियन पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली दफा एक्सपोर्ट्स, 17 बिलियन हम खजाने में छोड़ के गए। और जो ये लोग कहते हैं ना कि पैसा खान के घर से नहीं आता था, बिल्कुल खान के घर से नहीं आता था, अभी भी नहीं आ रहा। और सेहत कार्ड हमने केपी में दोबारा शुरू कर दिया, पंजाब में नहीं है, सिंध में नहीं है, एजेके में नहीं है, जीबी में नहीं है। हम तो सबसे गरीब सूबा है, हम तो वॉर ड्रिवन इकोनॉमी थे। पाकिस्तान के जितने शोहदा थे 80,000 थे। सुन ले एक मिनट, हमारे सूबे ने डिस्प्रोपोर्शनेट कुर्बानियां दी हैं हमारी आवाम ने। और अल्हम्दुलिल्लाह अगर जेन्युइन किसी सूबे के साथ हम कंपैरिजन करेंगे, हम पंजाब के साथ क्यों करेंगे जहाँ, या सिंध के साथ जहाँ पे चोर खानदान पिछले 40 साल से, हम तो किसी डेमोक्रेटिक सूबे से कंपेयर करेंगे। बातें करने को तो ये कुछ भी कह देते हैं, लेकिन आप देख लें अभी जो आटे का बहरान था और जो इस वक्त, ये तो अपने टीवी देखते नहीं है, DW जर्मन चैनल है, पीटीआई से उसका कोई लेना देना नहीं है। आप उसकी रिपोर्ट देख लें कि इस वक्त पंजाब के जितने भी काश्तकार हैं उनके साथ क्या कर रही है पंजाब हुकूमत। आसिया साहिबा, पाकिस्तान में शायद पहली मरतबा ऐसे इलेक्शन हुए हैं जिसमें हारने वाले और जीतने वाले जो हैं वो दोनों ही इलेक्शंस के नतीजे से खुश नहीं हैं। और बजट भी शायद पहली दफा ऐसा है जिसमें जो हुकूमत की इत्तेहादी जमातें हैं वो भी नाला हैं, वो भी इससे खुश नहीं हैं। तो आपको क्या शिकायत हैं इस पर? कहते हैं ना, गैर मामूली सूरत हाल के अंदर गैर मामूली फ़ैसले लेने की ज़रूरत होती है। और हम ये एक्सपेक्ट कर रहे थे, देखें मैं बार ये बात करूं कि हम हुकूमत के
PMLN کے ہم حلیف ضرور ہیں جی، لیکن ہم بلیک میلرز نہیں ہیں. ہم بہت خلوص کے ساتھ ہم حکومت کو، وزیر اعظم کو اور PMLN کی گورنمنٹ کو ہم یہ ضرور بتائیں گے کہ کہاں آپ غلط جا رہے ہیں، کہاں پر جو ہے وہ خرابی آ رہی ہے. اب دیکھیں آپ اس میں جو سیلریڈ پیپل ہیں، تنخواہ دار طبقہ ہے، آپ نے انہی کے اوپر ہی ٹیکس لگا دیا ہے. یعنی کہ جو اس وقت سب سے مشکل میں ہے، آپ اسی مشکل والے سے آپ قربانی مانگ رہے ہیں. دیٹس انفیئر. تو ان کے کوئی اتحادی بلیک میلر بھی نہیں کہا کہ ہم بلیک میلر نہیں ہیں، ہم ان کو صحیح باتیں بتاتے ہیں. اور یہ بجٹ آپ کے خیال میں منظور کروا سکیں گے یا کچھ مشکل ہوگی اب ان کو؟ دیکھیں فائنانس منسٹر صاحب نے ایک ٹرم ہاریزونٹل ٹیکس کی نا. اچھا ہاریزونٹل ٹیکس کیا ہے؟ ہاریزونٹل ٹیکس یہ ہے کہ اس سلیب میں جو آ رہا ہے آپ اس پر ٹیکس لگائیں. ایسا نہیں ہو سکتا پارس کہ آپ اناج کو فروخت کرنے والے ریٹیلر پہ تو آپ ٹیکس لگائیں لیکن اناج اگانے والے کی انکم پہ آپ ٹیکس نہ لگائیں. آپ نے ہاریزونٹل ٹیکس لگانا ہے، آپ سب کی آمدنی کے اوپر ٹیکس لگائیں. ایسا ممکن نہیں ہے. ہم ان کو مشورے دیں گے، ہم ان کو بتائیں گے کہ بھائی یہ آپ غلط، آپ ان کو بتائیں گے، آپ ان کو مشورے دیں گے. لیکن مجھے یہ بتائیے کہ وزیر اعظم نون نے آپ سے MQM پاکستان سے جو وعدے کیے تھے، کیا وہ وعدے پورے ہونے کا کوئی امکان ہے؟ اور جو 100 دن کی وزیر اعظم کارکردگی بتا رہے تھے بطور اتحادی، آپ بھی اس سے مطمئن ہیں؟ چونکہ آپ کو یاد ہے نا کا وعدہ تو وہ آئینی ترمیم کے ذریعے صوبائی فائنانس کمیشن کا قیام تھا. اس کے اوپر تو لگتا ہے کوئی بات ہی نہیں ہو رہی اور اب MQM بھی تقاضا نہیں کر. پہلی بات آپ نے کہا 100 دن کے. دیکھیں 100 دن جو ہے وہ کسی کی بھی کارکردگی بتانے کے لیے نا یہ ٹھیک ٹرم نہیں ہے. یہ صرف آپ کا 100 ڈیز آپ کے انٹینشنز کو کلیریفائی کرتی ہے کہ آپ کیا کرنے جاتے ہیں. اور ان انٹینشن کو کلیریفائی کرنے کا سب سے بڑا انڈیکیٹر جو ہے وہ بجٹ ہوتا ہے. اور بجٹ جو ہے انفارچونیٹلی وہ سیٹسفیکٹری نہیں ہے. یہ دس از آور پوائنٹ. تو بجٹ جعلی ہے، یہ بھی شہباز شریف صاحب نے کہا تھا. ڈیفینیٹلی آپ یہ دیکھیں نا کہ آپ کس سے امید لگا رہے ہیں، آپ کس سے قربانیاں مزید مانگ رہے ہیں. بھائی آپ ان کے اوپر ٹیکس لگائیں کہ جن کی آمدنی اربوں خربوں کے اندر ہے. آپ ان کے اوپر ٹیکس نہیں لگا رہے ہیں، ان کی آمدنی کو آپ نے ایک طرف کیا ہوا ہے. آپ ہاریزونٹل ٹیکس کی بات کر رہے ہیں تو کائنڈلی کہ ان سے مشاورت نہیں کی گئی ہے، ان کو اعتماد میں نہیں لیا گیا ہے. اب پتہ نہیں کہ آپ لوگوں کو بھی بجٹ کے بارے میں پہلے پتا تھا یا آپ کو بھی کچھ دیر پہلے ہی پتا چلا کہ بجٹ آ رہا ہے اور آپ اس کو پریزنٹ کر دیں. ایک بریک لیتے ہیں، دیکھتے رہیے گا نیوز بیٹ. اچھا مائزہ، حکومت کے رویے سے لگ رہا ہے کہ اس وقت میڈیا اور سوشل میڈیا جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے یا آپ کی حکومت کے لیے درد سر بنا ہوا ہے. اور پنجاب میں ہتک عزت بل آپ نے منظور کروایا، وہ بھی لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج ہو چکا ہے اور تمام صحافتی اور جو انسانی حقوقی تنظیمیں ہیں وہ بڑا اس پہ پروٹیسٹ بھی کر رہی ہیں. تو آپ کی گورنمنٹ کے حوالے سے یہ تاثر کیوں ابھر رہا ہے کہ آپ تنقیدی آوازوں کو دبانا چاہتے ہیں؟ اگر آپ کسی کی مس انفارمیشن، غلط انفارمیشن یا اس کی ریپوٹیشن ایٹ اسٹیک ڈال رہے ہیں، اس میں آپ بھی ہو سکتی ہیں، میں بھی ہو سکتی ہوں، کوئی بھی ہو سکتا ہے، اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. اس کو چیک نہیں ہونا چاہیے. کسی کے اوپر بھی کسی قسم کا بھی الزام سوشل میڈیا پہ لگ جاتا ہے، اس کی پبلک ٹرائل ہوتی ہے. تو اس لیے آئی تھنک کہ یہ بڑا اچھا ایک خوش آئین قدم ہے. ٹھیک ہے، اس پہ چینجز ہو سکتے ہیں یا مشاورت سے ان کو جو ہے. بات یہ ہے کہ جو لا ہے اٹس سبجیکٹ ٹو امپرووائزیشن. تو بات یہ ہے کہ اس کو چینج بھی کیا جا سکتا ہے، ٹھیک بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن لا لانے کی ضرورت تھی. بہت ہی عورتیں، بہت ہی خواتین، بہت سے لوگ جو ہیں ان کی ریپوٹیشن جو ہے یہ سوشل میڈیا کے نظر ہو جاتی ہے. ٹھیک، تو اس میں پبلک سارے فگرز آ جاتے ہیں. یہ صرف ایک پارٹی اورینٹیڈ نہیں ہے. دوسرا جو میں صرف ایک دو چیزیں کلیئر کرنا چاہتی ہوں. دیکھیں بار بار جو ہے یہ کہا جاتا ہے کہ دیکھیں ایک چیز تو ہے نا، اب ایک شندانہ صاحبہ نے بات کی صحت کارڈ کی. دیکھیں اٹس اے فیکٹ کہ صحت کارڈ پرائم منسٹر نواز شریف صاحب نے شروع کیا تھا اور رحیم یار خان سے شروع ہوا تھا. اور مجھے پتا ہے، میں نے کیونکہ ہمارے شہر سے ہوا تھا. تو یہ فیکٹ کہنا کہ صحت کارڈ جو ہے یہ انہوں نے کبھی شروع نہیں کیا، یہ انیشیٹ ہی ہم نے کیا تھا جب وزیر اعظم نواز شریف صاحب حکومت میں تھے. اس کو کنٹینیو کرنا وہ آگے ہم کر رہے ہیں. لیکن میں صرف یہ ایمفسس دینا چاہتی ہوں کہ دیکھیں پارٹی کی کوئی حمایت تب تک نہیں کرتا جب تک پارٹی میں کوئی بلیو نہ کرے، پارٹی کا پتہ نہ ہو کہ پارٹی ڈیلیور کر رہی ہے کہ نہیں کر رہی. تو میں سمجھتی ہوں PMLN کی ممبر ہوتے ہوئے آئی بلیو، دس از مائی بلیو کہ میری پارٹی ڈیلیور کر رہی ہے. دیکھیں جب بھی پارس آپ آئیں گے نا کمپیریزن پہ، جب بھی آپ کہیں گے کہ حکومت کے کمپیریزن کر لیں، ابھی PDM 1 کی بات کر لیں، PDM 2 کی بات کر لیں، KPK کی بات کر لیں، سندھ کی بات کر لیں، جب بھی ہم کمپیریزن پہ آئیں گے، کسی پارٹی کوئی پارٹی
یا پرٹیکولرلی پی ٹی آئی بتا دے کہ پچھلی ٹینیور میں جب جن کے چیف منسٹر تھے پنجاب میں بزدار صاحب, انہوں نے کوئی پروجیکٹ لانچ کر دیا ہو, انہوں نے کوئی عوام کو ریلیف دے دیا ہو, تو وہ بتا دیں. تو اس طرح کی باتیں کرنی اچھی نہیں لگتی جب آپ کو پروجیکٹ مل رہا ہو. دیکھیں نہیں, ہر کلاس کو جو ہے کسی نہ کسی طرح جو ہے مریم نواز صاحبہ کیٹر کر رہی ہیں. آپ عورتوں کو دیکھ لیں, ہیرسمنٹ سینٹر بنے ہیں, موبائل پولیس اسٹیشنز بنے ہیں, موبائل ہیلتھ سینٹرز بنے ہیں, ہر کسی کو ڈور سٹیپ پہ میڈیسنز مل رہی ہیں. یہ چھوٹی چھوٹی, اگر آپ کو چھوٹی چھوٹی چیزیں لگتی ہیں تو آپ اپنی کے پی کے میں صوبے میں یہ کر کے دکھا دیں, یا صرف آپ نے اسمبلی میں جا کے دوسری پارٹیز کے لیڈرز کو گالیاں دینی ہیں, بس یہ کام ہے. تو یہ جو ہے نا, یہ ٹو مچ نوائز اینڈ نو ورک از آلسو. یہ تو ہو گئی کارکردگی کی بات. میڈیا کی بات کی آپ نے, اس کو بھی کارکردگی کی, سوشل میڈیا کے اوپر بھی مائزہ بڑی بات ہو رہی ہے, اور فارمیشن کمانڈرز کی طرف سے ڈیجیٹل ٹیررزم کی بھی بات کی گئی تھی, اور اس وقت ایک ڈیجیٹل فائر وال کی تنصیب مکمل ہونے کی بھی خبریں ہیں. آپ یہ سمجھتی ہیں کہ سیاسی جماعت سے منسلک سوشل میڈیا کے جو لوگ ہیں وہ واقعی کوئی ڈیجیٹل ٹیررزم کر رہے ہیں, اس کے زمرے میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ 9 مئی کو کیا ہوا؟ 9 مئی میں کیا یہ سوشل میڈیا پہ جو چیزیں اٹھی تھیں, جو سارا کچھ ہوا تھا, ایک چیز کو دوسری چیز جو ہے وہ آگ لگاتی ہے, دوسری چیز کو تیسری چیز. تو میں سمجھتی ہوں کہ جب چیزیں اس طرح چل رہی ہو تو سوشل میڈیا کو بھی کنٹرول کرنا چاہیے. آئی تھنک دیٹ آئی ڈونٹ نو دا اسپیسیفک ٹرم, بٹ آئی بلیو کہ جو لوگ اس طرح کی چیزیں شرپسندی پھیلا رہے ہیں سوشل میڈیا میں, دے شوڈ بی چیک. آپ کی گورنمنٹ کے پاس بیانیہ نہیں ہے, نہ ہی پی ٹی آئی کے بیانیے کا آپ کے پاس کوئی کاؤنٹر ہے. دیکھیں سپوز اگر آپ کہہ رہی ہیں کہ پی ٹی آئی سے منسلک لوگ جو ہیں وہ سوشل میڈیا کے اوپر آگ لگا رہے ہیں, تو پھر اس کو کاؤنٹر نیریٹو کس نے دینا ہے؟ آپ کی حکومت اور جو جماعتیں آپ کے ساتھ دیگر, وہ ان کی ناکامی ہے. یہ پھر ہماری جماعتوں کا جو اصل کام ہے, جو پولیٹیکل پارٹیز کا اصل کام ہے, وہ ہے کہ وہ کارکردگی شو کریں, پرفارمنس شو کریں, عوام کو ریلیف دیں. ہم یہ کہ سوشل میڈیا میں ہمارا کاؤنٹر نیریٹو ہے ہماری پروڈکٹیوٹی, ہم نے جو کام کیے ہیں ہم وہ اپنا کاؤنٹر نیریٹو دینا چاہتے ہیں. ہم یہ نیریٹو کیا دے سکتے ہیں کہ اب کسی کو آگ لگا دو, کسی کی بلڈنگ کو آگ لگا دو, کسی کو جو ہے آگے کر دو, کسی کو. دیکھیں اس طرح کی چیزیں پولیٹیکل پارٹیز نہیں کرتی, ایک دہشت گرد پارٹی کرتی ہے. آپ مجھے بتائیں کہ جب دھرنا تھا تو کیا حالات تھے 300 دن؟ چائنا کا پریزیڈنٹ آ گیا تھا, کوئی کنسٹرکٹیو کام ہوا تھا؟ جب پاکستان میں کوئی کنسٹرکٹیو کام ہونے لگتا ہے, یہاں پہ کوئی ایسی آگ لگا دی جاتی ہے سوشل میڈیا کے تھرو کہ جی بس کیا ہونے والا ہے. تو یہ ایسی کوئی محب وطن پارٹی ایسا نہیں کرتی. ٹھیک, شاندانہ صاحبہ آپ کے علم میں ہے نا کہ اب سوشل میڈیا جسے آپ اپنا بہترین یا یہ کہہ لیں کہ طاقتور ہتھیار سمجھتے ہیں, اس کے اوپر بھی اب پابندیاں لگانے کی بات ہو رہی ہے, اور یہ ایک ڈیجیٹل فائر وال کی تنصیب مکمل ہو چکی ہے, جس میں سوشل میڈیا کا جو مواد ہے وہ باقاعدہ فلٹر ہوگا, اور جو قابل اعتراض مواد ہے اس کی ریچ جو ہے وہ بھی لمیٹڈ کی جائے گی, اور اس کے ذریعے کارروائی بھی ہو سکے گی. تو آپ لوگوں کو تو پھر اور زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت نہیں ہے؟ معذرت کے ساتھ پارس, اتنی باتیں سنی ہیں, لیکن مائزہ دوست ہے, بہن ہے, اس کے ساتھ اچھا وقت گزرا ہے. آپ میری بات اب جو جواب میں دوں گی نا, آپ اس کو حقیقت کی کانٹیکسٹ میں دیکھیے گا. میاں شہباز شریف پاکستان کا فارم 47 کی پیداوار ہے, اور 9 فروری کی الیکشن سے ان کو جتوایا گیا. ٹھیک, ان سے آپ کوئی اچھی توقع مت کریں. ان کو پتہ ہے کہ عوام کے ووٹ سے نہیں آئے, وہ ڈبے بھروانے سے آئے ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ جو ڈبے بھروانے سے آئے ہیں, انہوں نے کام کرنا ہی کیوں ہے؟ It doesn't matter. وہ طاقت کی ہوس اور بھوک ہے, وہ پرفارمنس ساری گپ شپ ہے, وہ میں ساری آپ کو بھی ڈی کوڈ کر کے دیتی ہوں. لیکن جو انٹرسٹنگ بات ہے, سب سے انٹرسٹنگ بات کہ فائر وال ان لوگوں نے ابھی سے لگایا ہوا ہے ٹویٹر پہ. میں بھی, ہم سب جو ہیں ٹویٹر کو وی پی این کے تھرو یوز کرتے ہیں. جو منسٹر ہیں آئی ٹی کی, وہ کہتی ہیں کہ جی ہم نے اتنے کام کیے, آپ سوچ نہیں سکتے آئی ٹی کے لیے, لیکن وی پی این لوگ لگا رہے ہیں. جب آپ ایک دفعہ کسی چیز پہ فائر وال لگا دیں, مطلب وہ انلیگل ہو گیا استعمال کرنا. اور یہ فارم 47 کا پرائم منسٹر اسی وی پی این کو استعمال کر کے ٹویٹس کر رہا ہوتا ہے. تو شرم کا مقام ہے. موڈی کو ذرا مبارکبادیں دے رہا ہے. وہ موڈی جو آپ کو کہتا ہے کہ میں گھس کے پاکستان کے اندر لوگوں کو مارا ہے, آپ اس کے جوتے صاف کریں, خدا کا خوف کرے. وہ بندہ آپ کو گالی دیتا ہے, آپ اس کو سلام کرتے ہیں. یہ ہوتی ہے ملکوں کی عزت, یہ ہوتی ہے پرفارمنس وہ ہوتی ہے جس پہ دنیا بات کرے. پی ٹی آئی کی تو میں تعریف کروں گی, عمران خان کی تو میں تعریف کروں گی. تعریف تو وہ ہے جو دشمن آپ کی کرے. مجھے 80,000 ووٹ پشاور میں ان تکلیف دہ سرکمسٹانسز میں پڑا کہ آئے دن یہاں بام بلاسٹ ہوتے تھے, آئے دن یہاں پہ پولیس کو مارا جا رہا تھا. فوج پاکستان کو کتوں کو شہید کر دیا ٹانک میں. حسن خیل جو میرا علاقہ FR
اخبار میں, اور اس کے باوجود عوام نکلی, انہوں نے عمران خان کو ووٹ دیا. مجھے نون کا ووٹ بھی پڑا ہے, پیپل کا ووٹ بھی پڑا ہے, ANP کا بھی پڑا ہے, JOIF کا. اور صرف مین وجہ یہ تھی کہ جب یہ لوگ ہسپتالوں میں گئے ہیں پچھلے 10 سال تو اسپتال میں کسی نے نہیں پوچھا کہ صحت کارڈ PTI کے تم ووٹر ہو کہ کسی اور کے ہو. تیسری بات یہ یاد رکھیے گا کہ پرفارمنس میجر کی جاتی ہے, اس کے اسٹیٹسٹکس ہوتے ہیں, اس کا ڈیٹا ہوتا ہے, اس کی انٹرنیشنل مانیٹرنگ ہوتی ہے. میں اب اگر کہہ دوں کہ عمران خان قائد اعظم سے بڑا ہے, کہہ تو میں نے دی بات, لیکن اس کو پروف کون کرے گا؟ تو یہ تو ہوائی بات ہے کہ جی ہم نے یہ کیا, ہم نے وہ کیا. آج دیکھ لیں کیا ہوا ہے نصیر ٹیچنگ ہاسپٹل میں, ابھی ملتان کے ہاسپٹل میں وہ جو ایکسپائرڈ دوائی کس نے دی ہے؟ KP گورنمنٹ نے تو نہیں دی, عمران خان نے تو نہیں دی, وہ تو جیل میں بیٹھا ہوا ہے. اور یہ لوگ عمران خان کے نظریے سے اتنا ڈرتے ہیں, ان کی جان نکلتی ہے کہ اس کی ایک تصویر نکلتی ہے تو ہاتھ پیر پھول جاتے ہیں. سپریم کورٹ کی اس کی آڈیو لیک ہو جاتی ہے, ہاتھ پیر پھول جاتے ہیں. وہ بندہ تو جیل میں بیٹھا ہوا ہے. وہ صرف پاکستان کی کیسے ہو رہی ہیں, لیک ہو رہی ہیں, لیکن آپ کے حوالے سے ایک اور گورنمنٹ تو فیڈرل کہا جا رہا ہے کہ اب آپ لوگ ایک اور 9 مئی کی تیاری کر رہے ہیں, اور یہ گورنمنٹ کی طرف سے کہا جا رہا ہے, مختلف تجزیہ کاروں کی طرف سے کہا جا رہا ہے. چلیں میں آپ کی توسط سے, عید کا دن ہے نا, عید کا دن ہے, اچھا تو نہیں لگتا, لیکن آپ کے پروگرام کی توسط سے ساری پاکستان میری یہ بد دعا سن لے کہ جس نے پہلا 9 مئی کیا, اللہ اس کی اولاد کو, اس کے والدین کو, اس کے ٹبر کو, اس کے حلقے کو, اس کی فیملی کو, اس کی زندگی کو برباد کر دے جس نے پہلا 9 مئی کیا تھا. اور اگلا بھی جو پلان کر رہا ہے اللہ اس کے ساتھ بھی یہی کرے. میں تو صرف بد دعا دے سکتی ہوں کہ جو پاکستان کی ایک اینٹ کو تکلیف دیتا ہے, وہ ان کا دوست بیٹھا ہوا ہے نا نیشنل اسمبلی میں, اب آپ کے جو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہیں نا, آپ جس طرح کے لگتا ہے وہ بغیر سوچے سمجھے ہی بات کرتے ہیں, ادھر حملہ کر دوں گا, ادھر حملہ کر دوں گا, کبھی بلاول بھٹو کو وہ دھمکیاں دینا شروع کر دیتے ہیں. تو کوئی وزیر اعلیٰ اس طرح کی بات کرتا ہے, ہوتا یہ ہے, کہا جاتا ہے کہ اس طرح سے عوام جو ہے وہ ان کو پرووک کیا جاتا ہے اس طرح کے بیانات سے. ہو سکتا ہے کہ یہ آپ کی پارٹی کی پالیسی نہ ہو, لیکن پھر نزلہ آپ لوگوں پر ہی گرتا ہے نا, اور آپ لوگ کہتے ہیں جی ہم نے تو یہ نہیں کیا. نہیں پاس ایسا نہیں ہے. ان لوگوں نے سن لے 10 مہینے سے ایک اللیگل آرڈر کیا ہوا ہے جس کی نوٹس مجھے نہیں مل رہا. ان ظالموں نے, اللہ ان سب کو سزا دے, PDM پارٹ 1 کو بھی اور کیئر ٹیکر کو بھی, انہوں نے قانون کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ہمارے 10 فیڈرز بند کیے ہیں صرف میرے حلقے میں. لوگوں کے پاس نہ گیس ہے, نہ بجلی ہے, نہ پانی. ہماری گیس کرک اور کوہاٹ سے 18ویں ترمیم کے باوجود چلی جاتی ہے ملتان میں ان کی فیکٹریز کے لیے فرٹیلائزر کی. کتنے کی 18ویں ترمیم کے ڈیفینڈرز. اچھا پھر یہ لوگ ہمارے جو مرجڈ ایریاز پاٹا فاٹا کے صحت کارڈ ہے وہ آئین میں لکھا ہوا ہے, 2 سال سے اس کے پیسے نہیں دے رہے. تو ہم چیخیں گے نہیں, چلائیں گے نہیں. 40 سال سے AGN قاضی فارمولا جو آئین میں لکھا ہوا ہے اس کے تحت ہم سارے پاکستان کو سبسیڈائز کریں, اس کا 1 پیسہ نہیں دیتے. تو ہم بولیں گے نہیں اس پہ, کیوں نہیں بولیں گے؟ ٹھیک. آسیہ صاحبہ, میں ذرا MKM کی آپ سے بات کرتی ہوں, لیکن اس پہ ذرا اپنی رائے دیں کہ آپ سمجھتی ہیں کہ PTI سے منسلک لوگ سوشل میڈیا کے اوپر جو کچھ کر رہے ہیں وہ ڈیجیٹل ٹیررزم ہے یا اس کے زمرے میں آتا ہے, اور یہ جو ڈیجیٹل فائر وال کی تنصیب ہے, اس سے ہماری جمہوریت آگے بڑھے گی, مضبوط ہوگی یا مزید پیچھے جائے گی؟ دیکھیے, ہم سوشل میڈیا کو برا بھلا کہہ رہے ہیں کہ بھائی اس پہ آگ اگل رہے ہیں, یا چھوڑ دیں PTI کو. میں PTI کی تو بات ہی نہیں کرنا چاہتی نا. کوئی بھی ہے جس کو وہاں پر زبان مل گئی ہے. کیا ہوا ہے؟ ہوا یہ ہے کہ سوشل میڈیا نے آپ کے معاشرے کی جو گندگی تھی اس کو ایکسپوز کر دیا ہے. دیٹس واٹ ہیز ایکچولی ہیپنڈ. اور یہ کیوں ہے؟ یہ اس لیے ہے پارس کہ میں اپنا پانی خرید کے پی رہی ہوں, میں اپنی دواؤں کے پیسے خود دے رہی ہوں, میں اپنے بچوں کو اسکولوں کی فیسیں خود دے رہی ہوں, میرے گھر کے باہر گٹر ابل رہا ہے, میرے گھر میں پینے کا صاف پانی نہیں آ رہا ہے, میرے حلقے میں 18 گھنٹے لائٹ نہیں ہے, میرے گھر میں گیس نہیں ہے. تو یہ جو فرسٹریشن ہے نا لوگوں کی, جی یہ کہیں تو the only point جو کہ ابھی ہوا ہے وہ یہ کہ ایک ٹارگٹ سوشل میڈیا پہ دے دیا گیا ہے کہ جی یہ ہے فوج, یہ ہے خراب, اس کے اوپر کرو. نہیں, ہمیں کیا کرنا ہے. آپ غصہ نکالنے کی بات کر رہی تھی تو دیکھیں, کہا جاتا ہے نا کہ سوشل میڈیا پر اپنا کیتھارسس لوگ کر لیتے ہیں, اپنا غصہ نکال لیتے ہیں, وہاں بھی نہیں نکالیں گے تو پھر تو یہ بہت خطرناک نہیں ہو جائے گا؟ میں آپ کو ایک بات بتاؤں. دیکھیں, آپ نے اس سے پہلے بات کی تھی کہ 3 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی. میں اسی کے اوپر آتی ہوں, اسی موضوع کے اوپر. یہ جو آپ فائر وال اور سوشل میڈیا کی بات کر رہے ہیں, دیکھیں MQM پاکستان نے جو 3 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ پیش کی تھی اس پر PMLN کی لیڈرشپ ہم سے ایگریڈ ہے, اور ہمارے پاس ان کے ساتھ وہ ریٹن ہے, معاہدہ ہے پورا. میں آپ کو آپ کے پروگرام کے توسط سے شاندانہ کو میں بتاؤں کہ شاندانہ ہم اپنی یہ 3 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ لے کے
گے. ہم آپ کے پارلیمانی جو لیڈر ہیں زرتاج گل, ہم ان کے پاس گئے ہیں, اور میں خود پرسنلی ہم گئے ہیں علی محمد خان کے پاس. ہم نے ان کو وہ پریزنٹ کیا ہے. ہم نے ان کو کہا ہے کہ دیکھیں اٹس اباؤٹ پاکستان, اٹس ناٹ اباؤٹ ایم کیو ایم. آپ یہ نہ دیکھیں کہ کون کہہ رہا ہے, آپ یہ دیکھیں کہ کیا کہہ رہا ہے. اور یہی وہ راستہ ہے پارس. میں آپ کے توسط سے پورے پاکستان کی ٹاپ لیڈرشپ کو اور شندانہ کو بھی میں کہتی ہوں کہ شندانہ آئیں, اس پر بیٹھ کے پاکستان کی بھلائی کے لیے کام کرتے ہیں. یہاں پر بیٹھ کے بات کرنے کی بہت چیزوں کے اوپر ضرورت ہے. آپ بڑی بہترین بات کر رہی ہیں. آسیہ اسحاق صاحبہ, شاندانہ گل اور مائزہ امین, بہت بہت شکریہ آپ کا پروگرام میں شرکت کے لیے. اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں سے کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.